अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा। अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन। आमीन। प्यारे बच्चों, क्या हाल है आप सबके? दुआ है अल्लाह सुब्हानहू व तआला आप सबको अपनी हिफ्ज़ व मान में रखे, सेहत और आफियत अता फरमाए। अल्लाह सुब्हानहू व तआला हर शर और हर फितने से बचा कर रखे। बेहतरीन तरीके से अल्लाह सुब्हानहू व तआला कुरान और हदीस को सीखने वाला, अमल करने वाला और दूसरों तक पहुंचाने वाला बनाए। आपको, आपके वालिदैन का, आपके उस्तादों का बेहतरीन सदका जारिया बनाए। आमीन अल्लाहुम्मा आमीन। प्यारे बच्चों, आज हमारी सूरतुल बकरा की आयत नंबर 112 है। आइए पहले लफ्जी तर्जुमा करते हैं, फिर इंशाल्लाह तफसीर करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बला, बल्कि, इसके एक और मानी होते हैं क्यों नहीं। मन, जिसने, अस्लमा, स्पुर्द कर दिया, यानी इस्लाम कबूल कर लिया, ये भी इसके मानी है, या अपने आप को हवाले कर दिया। वजहहू, अपनी जात को, अपने चेहरे को, मतलब है अपने आप को। लिल्लाही, अल्लाह के लिए। व, और, हुआ, वो, मुहसिनुन, मोहसिन हो, यानी एहसान करने वाला हो, नेकी करने वाला हो। फलहू, तो उसके लिए। फा मैंने तो, ला मैंने लिए, हु मैंने उसके लिए। अजरुहु, अजर है उसका, हु मैंने उसका। इंदा, पास। रब्बी ही, उसके रब के, ही मैंने उसके। वा, और, ला, नहीं, खौफुन, कोई खौफ होगा, अलैहिम, उन पर। अला मैंने ऊपर और हिम मैंने उनके, यानी उनके ऊपर। वा, और, ला, नहीं, हुम, वो, यहज़नून, वो गमगीन होंगे। बहुत ही खूबसूरत आयत है। बला मन अस्लमा वजहहू लिल्लाह वहुवा मुहसिनुन फलहु अजरुहु इंदा रब्बिही वला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। इस आयत का तर्जुमा देख लेते हैं। बला मन अस्लमा वजहहू लिल्लाही वहुवा मुहसिनुन फलहु अजरुहु इंदा रब्बिही वला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। क्यों नहीं, बल्कि जो शख्स भी अपने आप को अल्लाह का फर्मा बरदार बना ले, यानी अपने आप को अल्लाह के स्पुर्द कर दे, अपना रुख अल्लाह की तरफ कर ले और नेक अमल करे, उसका अजर उसके रब के पास है, उसका अजर उसके रब के जिम्मे है, और ना उसे कोई खौफ होगा और ना वो कभी गमगीन होगा। बहुत ही खूबसूरत आयत है। और इस आयत में जो गुज़श्ता आयत थी ना, उसका मजीद जवाब मिल रहा है। गुज़श्ता आयत आपको याद होगी, हमने पिछली दफा की थी, जिसमें ये कहा गया था, बताया गया था कि वक़ालू लन यदखुलल जन्नत इल्ला मन काना हुदन औ नसारा। वो कहते हैं, यानी यहूद व निसारा, जिसे बनी इसराइल भी कहा जाता है, वो कहते हैं हरगिज नहीं दाखिल होगा जन्नत में इल्ला मन काना हुदन औ नसारा, या यहूदी या ईसाई, यानी इनके अलावा कोई दाखिल नहीं होगा। अल्लाह ताला ने जवाब दिया उनको, तिलका अमानियुहुम, ये तो उनकी ख्वाहिशात हैं, आरजुएं हैं। कुल हातु बुरहानकुम इन कुंतुम सादिकीन, अगर तुम इस दावे में सच्चे होगे, सिर्फ तुम ही जन्नत में जाओगे, तो लाओ कोई सबूत। अब यहां जवाब दिया जा रहा है, नहीं, जन्नत में जाने के लिए क्या जरूरी है। मन अस्लमा, जो इस्लाम ले आया, वजहहू लिल्लाह, जिसने अपना चेहरा अल्लाह की तरफ कर लिया, यानी कि वो, उसने अपने आप को अल्लाह के सुपुर्द कर दिया, यानी इस्लाम लाकर उसने अल्लाह का दीन सीखना शुरू कर दिया, जिस तरह आप सब बच्चे सीख रहे हैं माशाल्लाह। कुरान को तर्जुमे से, तफसीर से, फहम से समझा, फिर अल्लाह के हर हर हुक्म पर अमल किया। इसी तरह हदीस को खुद पढ़ा, समझा, और फिर अल्लाह सुब्हाना ताला
کے کلام کو بھی پڑھا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو بھی پڑھا، اور سیرت پڑھنے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم جیسا اخلاق اپنایا، ان جیسا کردار اپنایا، اور حدیث پڑھنے کے بعد ہر سنت پر اس نے عمل کرنا شروع کر دیا، تو ایسا شخص جو ہے وہ پھر نیکیوں میں دوڑ لگا دیتا ہے، ہر وقت اللہ کو راضی کرنے میں لگا رہتا ہے، اس کا ہر عمل نیک عمل، ٹھیک ہے، یہاں پہ کہا جا رہا ہے نا کہ فَلَهُ أَجْرُهُ عِنْدَ رَبِّهِ، یعنی وہ جو بھی احسان کرے گا، نیک عمل کرے گا، اس کا اجر اللہ کے پاس محفوظ ہوگا، پچھلی آیت میں بھی تھا۔ تو اسلام لا کر، دین سیکھ کر، اللہ کے ہر حکم پر اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر سنت پر عمل کرنے کا فائدہ یہ ہوگا، بہت بڑا فائدہ ہوگا، ولا خوف، کوئی خوف نہیں ہوگا، علیہم، اس کے اوپر، ولا ہم، اور نہ وہ، یحزنون، غمگین ہوگا۔ دنیا میں کیا ہوتا ہے، کبھی کسی چیز کا خوف ہوتا ہے، کہیں میں فیل نہ ہو جاؤں، کہیں میرا ایکسیڈنٹ نہ ہو جائے، یا میرے ماں باپ کو کچھ نہ ہو جائے، یا میرے بہن بھائیوں کو یا رشتہ داروں کو، ایسا ہی ہے نا۔ اور آنے والے وقت کا خوف بھی ہوتا ہے، اور کوئی حادثہ ہو چکا ہے تو اس کا غم بھی باقی رہتا ہے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں لیکن جو اللہ سے جڑ جاتا ہے، اللہ کو راضی کرنے میں لگ جاتا ہے، مسلمان گھر میں تو پیدا ہوا ہے لیکن شعوری ایمان لے آتا ہے، یعنی کہ دل سے ایمان لے آتا ہے، اور اس کے بعد اللہ کا دین سیکھتا ہے اور عمل کرتا ہے، تو اللہ تعالیٰ اس کو ہر طرح کے خوف اور غم سے آزاد کر دیتے ہیں، اس کے دل میں ہر وقت اطمینان ہوتا ہے، سکون ہوتا ہے، وہ ہر وقت خوش رہتا ہے، اس کے چہرے پر ہر وقت مسکراہٹ رہتی ہے۔ مجھے امید ہے آپ بھی اس کا عملی نمونہ بنیں گے، وَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ، اور یہ تبھی ہوگا کہ آپ ہر طرح کے خوف و غم سے آزاد ہو جائیں گے، ہر وقت خوش رہیں گے، جب آپ اللہ کا دین سیکھیں گے اور اللہ کے ہر حکم پر اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر سنت پر عمل کریں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو بہترین توفیق دے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔